अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आर्मी अदालतों के ख़िलाफ़, कोर्ट्स के ख़िलाफ़ जब 9 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने बनाया था, तो सबसे पहले हमने तैयब और मैंने कहा था कि ये बेंच बंदियाल का बेंच नहीं चलेगा। ये हमारा थंबनेल था, टाइटल भी था, बंदियालवी बेंच नहीं चलेगा और काजी फाइज ईसा बेंच से अलग हो जाएगा, और हो गए। उसके बाद फिर हमने प्रोग्राम किया, फिर काजी साहब अलग हो गए और तारिक मसूद साहब भी अलग हो गए, 2 जज अलग हो गए। हमने तो सिर्फ काजी साहब का कहा था, 2 जज अलग हो गए दूसरे दिन ही, पहली समात में ही, समात भी नहीं हुई बल्कि बैठे ही नहीं। अच्छा, उसके बाद हमने कहा था कि अच्छा 7 रुकनी बेंच बना दिया चीफ जस्टिस ने। हमने फिर प्रोग्राम किया, उसमें कहा कि एक जज स्किप होना चाहिए और होगा। तैयब ने कहा कि अदा मैं तो कोशिश में लगा हुआ हूँ। अब तैयब क्या कोशिश करेगा, हम प्रोग्राम ही कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं। कोशिश हमारी यही होती है, प्रोग्राम कर लेते हैं, कोई शायद सुन रहा होगा या सुन लेते हैं, तो फिर उसी तरह चीज़ें कुछ हो जाती हैं। हमने कहा था कि एक जज स्किप होगा और होना भी चाहिए, और वो हो गया। यानी अब 7 रुकनी बेंच भी 6 रुकनी हो गया। आज मंसूर अली शाह बेंच से अलग हो गए, क्योंकि मंसूर अली शाह पे एतराज़ आ गया और वो जस्टिस जवाद, चीफ जस्टिस साबिक जो हैं जवाद ख्वाजा, जो दरख्वास्त गुजार हैं चौथे इस केस में, उनके रिश्तेदार निकले, तो उन पर एतराज़ आया। लेट आया, देर आया, दुरुस्त आयत, देर आयत दुरुस्त आयत, तो वो भी अलग हो गए हैं। फिर आज ही फिर चीफ जस्टिस ने नया बेंच बना लिया 6 रुकनी। वैसे तो केस नहीं चलना चाहिए था, बेंच टूट जाए जब दौरान समात 2 समातें हो चुकी हैं कि बेंच टूट गया, तो उसूली तौर पर तो ये रिवायत रही है माजी में कि बेंच टूट जाए दौरान समात, तो फिर केस नहीं चलता, समात नहीं होती, फिर नया बेंच बनता है। लेकिन उसी दिन ही नया बेंच बना दिया, कोई इंतजार किए बगैर। इस पर बात करेंगे आज तैयब से कि ये 6 रुकनी बेंच जो आज बनाया है, क्या ये भी टूटेगा? इसका मैं तो नहीं कह सकता, क्योंकि खबरें तैयब के पास होती हैं। ये जो हम तज्जिया कर रहे होते हैं, ये सारी खबरें तैयब की होती हैं। सुप्रीम कोर्ट तैयब कवर करते हैं, मैं तैयब के साथ प्रोग्राम करता हूँ। मेरे व्यूअर्स यानी फीडबैक मेरे चैनल पे ज़्यादा मिलता है, तैयब के चैनल पे कम मिलता है। मैं सारे अपने व्यूअर्स को रिक्वेस्ट करूँगा कि तैयब के चैनल को विज़िट ज़रूर किया करें। तैयब बलोच के नाम से प्रोग्राम करते हैं। खबरें तैयब के पास होती हैं सुप्रीम कोर्ट की, बाकी पॉलिटिकल सियासी खबरें मेरे पास होती हैं, मैं कवर करता हूँ। तैयब, मंसूर अली शाह के कैसे हुआ, ये हुकूमत ने पहले क्यों नहीं एतराज़ किया था, इतनी देर बाद एतराज़ क्यों किया? अदा आपको याद होगा कि जब जस्टिस काजी फैज ईसा चले गए, सरदार तारिक अलग हो गए, तो 9 में से 7 रुकनी बेंच रह गया था। तो उसके बाद जस्टिस मंसूर, जो ही समात शुरू हुई 7 रुकनी की, तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने खुद ही अपने तौर पे अपनी रिश्तेदारी वाजे की कि मेरी जवाद ख्वाजा के साथ बड़ी करीबी रिश्तेदारी है, यानी उनकी बीवी का बराह रास्त ताल्लुक है। तो उन्होंने कहा कि इसी वजह से अगर किसी को इतराज़ हो तो बताएं। उस टाइम इतराज़ नहीं हुआ था, लेकिन ये समात में कहा था उन्होंने समात में कहा था, खुद कहा था। वो अटार्नी जनरल और ये सारे खामोश रहे। हाँ, उस टाइम अटार्नी जनरल ने खास इतराज़ नहीं किया था, लेकिन मेरा ये मौक़िफ़ था, और आपके प्रोग्राम के ज़रिए हमने ये मौक़िफ़ अवाम उन्नास तक भी, और जो पॉलिसी मेकर्स हैं जहाँ जहाँ हमारा प्रोग्राम सुना जाता है उन तक हमने रखा था। और मेरा ये अदा आपको कहा भी एक था कि आज अटार्नी जनरल ने मायूस किया, याद है आपको? 2 दफा 2 दिन आप सर पीटते रहे अपने प्रोग्राम में। अच्छा, अब उसमें मेरा ये नहीं था कि मंसूर अली शाह पे एतराज़ हो, लेकिन मंसूर अली शाह पे मैं जो समझ रहा था कि मंसूर अली शाह पे एतराज़ एक वाजिबी एतराज़ था और होना चाहिए था। वो सिर्फ मंसूर अली शाह की ज़ात से हमें आपको किसी को कोई गिला नहीं था, लेकिन ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को मैसेज देना था कि भाई ये होता है जज, कि उसकी रिश्तेदारी थी, उसने वाजे की और कहा किसी को इतराज है तो मुझे बताए। जबकि दूसरी तरफ चीफ जस्टिस पे बेशबहा इतराजात हुए, सासू माँ, लेकिन वो तो बैठा रहा। लेकिन बात अब और सासू माँ का ही केस सुनता रहा। इसमें चीफ पे बाद में आते हैं, लेकिन बात ये है कि मैंने ये आपके प्रोग्राम के जरिए, अपने व्लॉग्स के जरिए, और इवन के मैं फिर अटार्नी जनरल के पास गया,
गुजर रहे थे कॉरिडोर से, मैंने कहा अटॉर्नी जनरल साहब आपने मुझे मायूस आपने मुझे मायूस किया। कहता खैर हो तो ये मैं आपको कैसे मायूस कर सकता हूँ। मैंने कहा कि देखिए आपके दो सीनियर तरीन जज, एक नामजद चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा, दूसरे सीनियर तरीन जस्टिस सरदार तारिक मसूद, वो तो इस बेंच को बेंच नहीं मान रहे, तो आपको तो उनके साथ खड़ा होना चाहिए। चे जाया कि आप जो है वो यहाँ पे इनके साथ बेंच के माने और इसके साथ खड़े हो, आपको इतराज उठाना चाहिए, ठीक है। तो मैंने कहा मंसूर अली शाह वाला भी आप इतराज उठाए, तो मैंने कहा मंसूर अली शाह ने तो आपको बाल बना के दिए, अब आप छक्का नहीं मारेंगे तो मसला तो होगा। तो बहरहाल देर आयत दुरुस्त आयत इतराज उठा, और मंसूर अली शाह ने इंसाफ और शफाफ इंसाफ के जो तकाजे होते हैं ना, उसको मलूज़ खातिर रखते हुए खुद को बेंच से अलग किया। अब बात यह है कि मंसूर अली शाह का न बेंच से अलग होना जो है, ये एक बहुत बड़ा मैसेज था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल के लिए। उन्होंने एक आईना भी दिखाया। लेकिन उमर अता बंदियाल साहब को, जजेस को आज उधर से भी बड़ा वाज़ेह पैगाम मिल चुका है, वो उस पे बाद में आते हैं। लेकिन ये जो वाज़ेह मैसेज था, वाज़ेह मैसेज जैसा आपने कहा सासुमा और ये वो, अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने एक और केस के अंदर, ये जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस वाला था, वो ऑडियो कमीशन वाला, मोस्ट प्रोबेबली ऑडियो कमीशन वाला जो केस था, उस पे इतराज उठाया था चीफ जस्टिस पे बजाते खुद। लेकिन वो अटॉर्नी जनरल के इतराज पे उसने फैसला महफूज किया हुआ है, बेंच से अलग नहीं हुआ। तो अब इसको फैसला लिखने में भी जो मंसूर अली शाह ने एग्जाम्पल कायम की है, वो इसको फैसला लिखते हुए भी शर्म तो आएगी, शर्म तो आएगी। अब चीफ जस्टिस बंदियाल साहब कहते हैं जी हमारे पास तो छड़ी नहीं है, जिनके पास छड़ी है उनको अखलाकी अथॉरिटी ज़ाहिर करनी चाहिए। मैं बंदियाल साहब, आप वाकई बात ठीक है, अखलाकी अथॉरिटी वो तो अपनी करें, लेकिन ये है कि आपकी अखलाकी अथॉरिटी क्या है कि आप तो सासुमा का जुरिस्प्रूडेंस अप्लाई करके बैठ गए हो, मदर इन लॉ के तौर तरीके, जैसे आप अपनी थोड़ी देर पहले अपने इंट्रो में कहा कि सुप्रीम कोर्ट की ये रिवायात रही हैं। अदा जो ना आइन को मान रहे ना कानून को मान रहा है, रिवायात को वो कैसे मानेगा, कोड ऑफ कंडक्ट, हाँ, अपने ज़ाब्ते अखलाक को किसी को वो नहीं मान रहा, तो वो उसके लिए सासुमा के हुक्म तो मान रहा है, वो उसकी मजबूरी भी है, ठीक है। ना मानेगा तो घर से बाहर निकाल देंगे। एक मिसाल दे रहा है, वो घर की मुआवरतन, ठीक है। अब उसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को एक आईना दिखा के मंसूर अली शाह चले गए, ठीक है। अब फिर इसने क्या किया, इतनी इसको तो उजलत है कि इसने 11 बजे फिर कहा कि भाई अब 6 रुकनी बेंच बैठेगा। अब एक जज साथ में स्किप कर गया, अब ये नया जज शामिल करता, ठीक है, तो मामला डिफरेंट होता कि वो फिर से समाज शुरू होती। इस वजह से अच्छा, फिर एक सुप्रीम कोर्ट में एक और भी रिवायत रही है, वो ये है कि मोस्टली प्रोबेबली बंदियाल लिगेसी से या बंदियाल के टेन्योर से अलग हो के अगर हम देखते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में मोस्टली जो बेंच हैं वो ताक में बनते रहे, अदा जुफ्त में बेंच बहुत कम बैठे हैं। हाई कोर्ट में डिवीजन बेंच होता है, सुप्रीम कोर्ट में आपने देखा होगा 3 दुकनी बेंच मोस्टली चलते हैं। और यहाँ पे ताक बेंच का कंसेप्ट क्यों है, वो इस वजह से है, ताक बेंच क्या मतलब है, या 5 का होता है, या 7 का होता है, या 9 का होता है, या 11 का होता है, ये ताक बेंच चलते हैं ना, या 3 का होता है, 4 का और 8 का नहीं होता। वो इस वजह से होता है कि भाई अगर जजेस इख्तलाफ कर लेते हैं, 21 वाला, हाँ, जजेस हम सिंधी में 21 कहते हैं। अच्छा, जजेस अगर इख्तलाफ कर लेते हैं तो इख्तलाफ में फिर बराबर अगर आ जाते हैं तो फिर एक नई चीज पैदा हो जाती है। मिसाल के तौर पे अब 6 हैं तो 3 एक साइड पे हो, 3 एक साइड पे, तो किधर किसका वो डोमिनेंट होगा। यूं तो हम कहते हैं ढाई तो हो नहीं सकते, तो जैसे 5 में से ढाई तो हो नहीं सकते। यूं तो कहते हैं ना कि 3-2 की से तनासुब से फैसला आया, ठीक है ना, ठीक है, ये इस वजह से ताक चलता है। लेकिन बंदियाल साहब ने ताक नहीं किया। आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो बेंच से अलग हुए, 6 रुकनी बेंच बना दिया, ये भी मतलब रिवायात उन्होंने तोड़ी। ये इसमें भी सासुमा की रिवायात को इसने पासदारी की, डंडी मारी, इसमें भी ये कह सकते हैं सासुमा की रिवायात की पासदारी की है, उसकी ख्वाहिशात की पासदारी है। यानी व्यूअर्स तैयब कह रहे हैं कि ताक बेंच होता है, यानी सुप्रीम कोर्ट में या 3 का बनता है, या 5 का बनता है, या 7 का बनता है, या 9 का बनता है, या 11 का बनता है, या 13 का बनता है मिसाल, या फुल कोर्ट होता है। 2 4 6 8 10 12 14 ये बेंच सुप्रीम कोर्ट में नहीं होता। लेकिन आज बेंच टूट गया 7 रुकनी, तो बंदियाल साहब ने 6 रुकनी बेंच बना दिया जो बनता ही नहीं है।
ہاں یہ آج کل بندیال کمال ہے۔ صاحب جفت بینچ بنا رہے ہیں. یہ تو نئی تاریخ رقم کرتے جا رہے ہیں، کرتے جا رہے ہیں. ہاں اس کی لیگیسی ایسی ہے، اس کو پھر یاد رکھا جائے گا. ٹھیک ہے. تو دوسرا ادا کہ جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے اپنا ایک نوٹ تحریری طور پہ بھی اچھا، ایشو ہوا ہے. اوکے. اس نوٹ کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ میں اس چیز کا حامی تھا کہ فل کورٹ بینچ بنایا جائے، ٹھیک ہے. سپریم کورٹ کے تمام ججز کو اس میں شامل کیا جائے، لیکن انہوں نے کہا میری اس خواہش کا احترام نہیں کیا گیا، مجھے یہ دکھ ہوگا. ہاں تو اس نے کہا ججز اویلیبل تھے، یہ نہیں ہے کہ ججز چھٹیوں پہ تھے، اچھا، اویلیبل تھے. تو اس مین کی اتنی تو بندیال کو ہے کہ اس نے ڈنڈی یا آپ کے جو آپ کہہ رہے ہیں ڈنڈی ماری ہے، ہاں. تو اس نے فل کورٹ بنانے کی بجائے وہ 9 بنایا، 9 سے پھر 7 ہوئے، 7 سے پھر 6 ہو گئے ہیں. اب کیا ہوگا؟ اب نیکسٹ یہ ہے کہ دیکھیں اب یہ جو موجودہ بینچ بچتا ہے، اب اس کو میں بندیالوی بینچ نہیں کہہ رہا ابھی تک. وہ وجہ کیا ہے کہ اس میں ایک جسٹس یا آفریدی بیٹھا ہے، باقی جو ہے وہ بندیال کے اچھا، لوگ یا آفریدی آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ 6 رکنی بینچ بھی ٹوٹے گا یا آفریدی الگ ہو سکتا ہے؟ اب وہ اپنے طور پہ نہیں ہوگا اور اس پہ اعتراض کا کوئی وجہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں اعتراضات ہوں گے، لیکن باقی جو جج بنتے ہیں ان پہ تو اعتراض بنتے ہیں. ہاں ان میں سے کوئی اب دیکھیں جسٹس مظاہر نقوی ہے، جسٹس مظاہر نقوی کے 2 نوٹس پہ اس نے 2 از خود نوٹس چیف جسٹس سے کروائے ہیں عمران خان کی سہولت کاری کے لیے. یہ بھی تو مقدمہ خان کی سہولت کاری کا ہے نا. ٹھیک ہے. 2 نوٹ کروائے. ٹھیک ہے نا. ایک نوٹ تھا جب نئی پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی تو اس نے اخباروں میں کسی نے یوتھیوں نے ہمیں بڑی بڑی خبریں اٹھا کے رکھ دی کہ جی اب زرداری اور نواز شریف اور شہباز شریف جو ہے وہ اتنے بڑے کرمنل ہیں، یہ ہیں وہ ہیں، ان کے جو ہے نا وہ اب حکومت میں آ گئے ہیں تو وہ اپنے کیسز کو جو ہے نا یہ کر دیں گے اور فلاں کر دیں گے، ٹرانسفارمر پوسٹنگ ٹرانسفر انویسٹیگیشن. اس پہ اس نے بندیال کو اتنا بڑا نوٹ لکھ کے دے دیا جس میں حقیقت ٹی وی کی بھی رپورٹ لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. ہاں جس میں یوتھیا نیٹ ورک کی ساری رپورٹیں لگی ہوئی تھی. ٹھیک ہے نا. اس پہ اس نے از خود نوٹس کرایا تھا. ایک دوسرا الیکشن کمیشن والا جو از خود نوٹس ہوا تھا، جو اس کو بلوایا گیا تھا الیکشن کمیشن کو. یار ایک بات بتاؤں، یہ تو ہے کہ بالکل ورکر بنے ہوئے ہیں، ان کے خلاف تو قانونی جو ورکر نہیں ہے سر، ورکروں سے بھی آگے یہ عدالتوں میں بیٹھے ہوئے لیڈر ہیں ان کے. یہ لیڈر تو بڑا ورکر سے آگے کی بات ہوتی ہے نا. سہولت کار، بڑے سہولت کار تو یہ ہیں. یہی بندیال اور یہی تو تھا جو اس نے سٹیمپ لگایا تھا کہ بھئی یہ عمران خان صادق و امین. چلے یہ بتائیں یہ جو جمال مندوخیل صاحب ہے، اس کو چھوڑے، جمال ابھی وہ نہیں ہے. میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ مظاہر نقوی پہ اس کے خلاف کیسز بھی چل رہے ہیں، سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات بھی ہیں اور ٹرکوں والی بات بھی اس کے سامنے آ گئی. اعتراض آ سکتا ہے، یہ تو آنا چاہیے اور ہوگا، لیکن کمال ٹھٹائی ہے وہ انکار نہیں کرے گا، وہ بیٹھے گا. اچھا، وہ منصور علی شاہ نہیں اور وہ چیف ناٹ مین آف پرنسپل، لیکن عمران دار چیف جسٹس بھی اعتراض کے باوجود نہیں نکالے گا اس کو. اب ہاں اب اس کے بعد 2 اور جج مظاہر وہ اپنا منیب اختر اور اعجاز الحسن، ان کے بارے میں نہیں، وہ یہ آرٹیکل 63A میں انہوں نے پنجاب کا حکومت بنوایا تھا. پھر یہ الیکشن کمیشن والے کیس میں یہ ساری معاملات وہ بھی سامنے ہیں. پھر محمد خان بھٹی جو وزیر اعلیٰ پنجاب، اس کا ایک بیان آیا جس میں کہا تھا یہ 2 جج مینیجڈ ہیں. تو بیان نہیں، آڈیو لیک تھی نا بیان ٹیلی فون. ہاں وہ بعد میں ویڈیو بیان بھی تھا اس کا. ہاں تو وہ اس کا بیان آیا تو اس میں اس نے کہہ دیا کہ یہ مینیجڈ ہیں. ٹھیک. پھر ان 2 پہ بھی اعتراض بنتا ہے، حقیقی اعتراض ہے. تیسرا چیف جسٹس خود ہے. اب چیف جسٹس پہ وہ مادر ان لا والا بھی معاملہ، پھر عمران خان کی مسلسل سہولت کاری، اور پھر عمران خان جو ثانیہ 9 مئی میں ملوث ہے اور ان کا سرغنہ ہے، اس کو گڈ ٹو سی یو اور یہ کہتے ہوئے. پھر اس سے آگے کی بات ہے، آگے کی بات ادا یہ ہے، یہ میں آپ کو ایک چیز نہیں بتا رہا ہوں کہ وہ جو کور کمانڈر لاہور تھا جس کے گھر پہ اٹیک ہوا، جناح ہاؤس والا، سلمان غنی شاید اس کا نام ہے، اس کے ساتھ اس کی قریبی رشتہ داری ہے. اس کی مظہر بندیال کی. اچھا، ہاں کوئی ماموں کا بیٹا یا کوئی ایسا کوئی تعلق واسطہ ہے، قریبی رشتہ داری ہے. تو بھئی اگر جب اس کو سیک کر دیا، انہوں نے برطرف کر دیا، اور وہ کور کمانڈر ہے، تو یہ ایویں تو وہ ملتا ہے عمران خان
کا پیغام جاتا ہے تھرو لطیف کوثر اعزاز احسن، پھر یہ بینچ بناتا ہے اور پھر اس کے 2 سینئر ترین جج اختلاف کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھئی یہ بینچ نہیں ہے، ہم اس کو مانتے نہیں ہیں، لیکن یہ ان کو سائڈ پہ پھینکتا ہے اور پھر اعزاز احسن کی بات کو جو ہے وہ اہمیت دیتا ہے. پھر اس کے بعد منصور علی شاہ الگ ہوتا ہے، پھر بھی اس کو جو ہے نا اس کے باوجود یہ 6 کا ایک بنا مجھے کے. سوال بتائیں، جی ہاں. ضمنی سوال میرا، جی ہاں. سادہ سا معصومانہ. جی ہاں. 2 موسٹ سینئر ججز نکل گئے پہلے دن، قاضی فائز اور سردار طارق مسعود. اس کے باوجود ان کی رائے کو جسٹس جمال بندوخیل نے فالو نہیں کیا، چپ کر کے بیٹھے رہے جمال بینچ میں. نہیں منصور علی شاہ. سنیں جمال بندوخیل کی بات کر رہا ہوں، وہ بیٹھے رہے. پھر منصور علی شاہ پہ اعتراض آ گیا، وہ نکل گئے اخلاقی ایک اپنا ذمہ داری سمجھ کے. پھر بھی جمال بندوخیل یا صاحب افریدی. اور جمال بندوخیل نے یا آفریدی کی بات کر رہا ہوں، سوری، میں نے جب پہلے بھی جمال بندوخیل نام کا یا آفریدی، یا آفریدی صاحب نے پھر بھی خاموش بیٹھے رہے. آج جب بندیال صاحب نے 6 رکنی بینچ بنایا جو سپریم کورٹ کی روایات میں کم ہوتا ہے، ایسا ہوتا نہیں ہے، طاق بینچ بنتا ہے 3 کا 5 کا 7 کا 9 کا 11 کا 13 کا 15 کا یا فل بینچ 17 کا. تو آج 6 رکنی بینچ بنا دیا ہے، تو اس پہ یا آفریدی صاحب کو تھوڑا سا رجسٹ کرنا نہیں چاہیے تھا کہ یہ کیا بات یہ ہے کہ اگر دیکھیں جیسے منصور، اعتراض اس پہ نہیں ہے، لیکن نہیں دیکھیں میری بات سے آپ کی بات ٹھیک ہے، آپ کا سوال بہت ویلڈ سوال ہے، ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ منصور علی شاہ چلے گئے نا، لیکن اس نے 7 کا 6 کر دیا. یا افریدی بھی چلا جائے گا تو وہ 5، تو ٹوٹل پھر ہم خیال رہ جائیں گے. ایک جج تو ہو نا جو کم سے کم ان کو پھر آئینہ دکھا سکے، اس کا ہونا ضروری ہے. اوکے، وہ دکھائے گا آئینہ آپ تو ضرور دکھائے گا. یہ دی مین آف پرنسپل، وہ کوئی بندیال اور مطلب منیب بندہ رجاض ٹھیک کی طرح. ہاں صرف بہت میں بندہ تو نہیں ڈاڈا جانتا ججز کو، نہیں آپ جانتے ہیں، بندہ ڈاڈا ہے، اس وجہ سے میں اس کو آپ کے ہونا، ذریعے جانتا ہاں ہوں. اس وجہ سے اس کو ہونا چاہیے. ٹھیک میں ہے. نہیں کہتا کہ وہ اعتراض آنا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یا آفریدی نہ نکلے بلکہ مظاہر نقوی نکلے، یا اعجاز الحسن یا منیب اختر. یہ ان پہ اعتراض ہونا چاہیے، وہ اپنے نوٹ میں لکھ سکے کہ بھئی ان پہ اعتراض ہوا تھا، یہ نہیں گئے تھے. ایک بندہ تو ہونا چاہیے جو ہمارے سکول آف تھاٹ کا ہو. 5 عمران دار ججز اور 6 انڈیپینڈنٹ. ایک جج. یہ بینچ ہے، کمال کا بینچ. کمال کا بینچ. چلو دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. کل کیا ہوتا ہے. چلیں، بہت شکریہ طیب. ویور طیب کے ساتھ ڈسکشن آپ نے سنی، امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.